नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूं इनामुल हक। आइए नजर डालते हैं पहले खास खबरों पर। डोडा में कशीदगी बरकरार, पाबंदियां जारी। आम आदमी पार्टी एमएलए महराज मलिक की गिरफ्तारी के बाद हालात संगीन, कई अफराद जेर हिरासत। आम आदमी पार्टी का वजीर आला उमर अब्दुल्ला से हंगामी असेंबली इजलास बुलाने और डोडा दौरा करने का मुतालबा। महराज मलिक की गिरफ्तारी पर शदीद रद्दअमल। असेंबली स्पीकर की जानिब से शोकाज नोटिस मिलने के बाद वहीदुर रहमान पर्रा बोले, असेंबली इदारे का दिफा जरूरी, स्पीकर को अराकीन की आवाज बनना चाहिए। हजरत बल दरगाह में लाखों अकीदतमंदों की हाजिरी। जुमा मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकद्दस मोए मुबारक की ज़ियारत। हिंदू मुस्लिम अमन हम आहंगी वक्त की जरूरत है, मुसलमानों को हिरासा किया जा रहा है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान। मीरवाइज उमर फारूक ने नजरबंदी का इल्जाम लगाया। जामिया मस्जिद में नमाज जुमा की अदायगी से रोके जाने को मजहबी उमूर में मुदाखलत करार दिया। श्रीनगर में गले सड़े गोश्त की फरोख्त के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन, 6 एफआईआर दर्ज। महाराष्ट्र हुकूमत की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए 5 करोड़ की इमदाद, इत्तेहाद व यकजहती की अलामत है, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान। जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन इम्तिहानात 13 सितंबर से दोबारा शुरू होंगे, तलबा को एडमिट कार्ड साथ रखने की हिदायत। कशीदगी के बीच नेपाल के काठमांडू में भारतीय सयाहों की बस पर हमला, मुतअद्दिद अफराद जख्मी। नेपाल की साबिक चीफ जस्टिस सुशीला कर्की ने बतौर अबूरी वजीर आजम हल्फ उठाया। ट्रंप का सब्र जवाब दे रहा है, रूस पर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने का दिया इंदिया। कतर के वजीर आजम का अमरीकी हुक्काम से मुलाकात का ऐलान। दोहा में इसराइली फजाई हमले पर अक़वाम मुत्तहिदा और अरब दुनिया की शदीद मज़म्मत। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का 3 रोजा दौरा मशरक़ी व शुमाल मशरक़ी भारत, 71,850 करोड़ रुपए के मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने का ऐलान। मणिपुर के मसले पर राहुल गांधी का तबसरा, बोले मसला काफी अरसे से जारी है, अच्छा है कि वजीर आजम अब जा रहे हैं। प्रेस क्लब ऑफ कश्मीर के दावे पर अदालत आलिया की हिदायत का खैर मकदम, सदर सलीम पंडित का बयान। और वादी में खुशगवार मौसम की पेशगोई, 17 सितंबर तक दिन खुशगवार और शामें ठंडी रहेंगी, महकमा मौसमियात। जम्मू कश्मीर के पहाड़ी जिला डोडा में अगरचे गुज़श्ता रोज कोई नया एहतजाज दर्ज नहीं हुआ, ताहम इंतजामिया ने सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात बरकरार रखते हुए मुसलसल चौथे रोज भी पाबंदियों को जारी रखा। हालात पर गहरी बेचैनी छाई हुई है, जिसकी बड़ी वजह आम आदमी पार्टी के रुकन असेंबली महराज मलिक की पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तारी है, जिसे बाद में कुटवा जेल मुंतकिल किया गया। हुकाम के मुताबिक हिसास इलाकों में फोर्सेस की इजाफी तैनाती अमल में लाई गई है, जबकि डोडा और भलेसा कस्बों में कर्फ्यू जैसी पाबंदियां आयद है। मोबाइल, इंटरनेट और वाईफाई सर्विसेज भी मुअत्तल रखी गई हैं, ताकि हालात मजीद बिगड़ने न पाए। पुलिस और इंतजामिया की मुश्तरका टीमों ने जुम्मा के रोज भी गश्त तेज किया और कई जगहों पर खारदार तारें नस्ब की गई। गुज़श्ता दिनों पुरतशद्दुद झड़पों में कई पुलिस एहलकार जख्मी हुए थे, जिनमें एक डीएसपी और एसएचओ भी शामिल है। पुलिस के मुताबिक एहतजाज के दौरान 60 से 70 अफराद को हिरासत में लिया गया, जिनमें से कुछ को जमानती मुचलकों पर रिहा कर दिया गया। ताहम कारोबारी इदारे और तालीमी इदारे बंद रखे गए हैं। चीफ एजुकेशन ऑफिसर ने इतवार तक तमाम स्कूल बंद रखने के अहकामात जारी किए हैं। आम आदमी पार्टी ने जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला से मुतालबा किया है कि वो डोडा में पेश आने वाली झड़पों और हालात का जायजा लेने के लिए फौरी तौर पर एक हंगामी असेंबली इजलास तलब करें और जाती तौर पर डोडा का दौरा करें। ये मुतालबा उस वक्त सामने आया
जब पार्टी के डोडा से एमएलए महराज मलिक को पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान टकराव की सूरत हाल पैदा हो गई। आम आदमी पार्टी के जम्मू कश्मीर तर्जुमान मुदस्सिर हसन ने कहा, हमारी हुकूमत से सादा सी अपील है कि हंगामी इजलास बुलाया जाए और वजीर आला खुद डोडा जाकर जमीनी सूरत हाल का जायजा लें। उन्होंने ये भी शिकवा किया कि पार्टी के रहनुमाओं को डोडा जाने की इजाजत नहीं दी जा रही है और हत्ता के मीडिया से बात करने में भी कदगन लगाई गई है। मुदस्सिर हसन ने जम्मू कश्मीर के आवाम से अपील की कि वो महराज मलिक की हिमायत में अपनी आवाज बुलंद करें। याद रहे कि मलिक ने 2024 के असेंबली इंतखाबात में डोडा नशिस्त पर 4,500 से ज्यादा वोटों की बढ़तरी से कामयाबी हासिल की थी, मगर पीर के रोज उन्हें अमन आमा में खलल डालने के इल्जाम में गिरफ्तार करके कुठवा जेल मुंतकिल कर दिया गया। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा और पुलवामा से एमएलए वहीदुर रहमान पर्रा ने कहा है कि जम्मू कश्मीर असेंबली के स्पीकर बतौर मुहाफिज ये जिम्मेदारी रखते हैं कि वो अराकीन असेंबली के हक में खड़े हों ताकि इस इदारे के वकार को बचाया जा सके, जो कि जम्मू कश्मीर के अवाम की नुमाइंदगी के लिए बाकी रह जाने वाली आखिरी जगह है। यह बयान पर्रा ने उस वक्त दिया जब स्पीकर अब्दुर्रहीम राठौर ने बुध के रोज उन्हें शोकाज नोटिस जारी किया। नोटिस में उनके उस सोशल मीडिया बयान पर वजाहत तलब की गई है जिसमें उन्होंने इल्जाम लगाया था कि असेंबली सेक्रेटरीट ने आम आदमी पार्टी के एमएलए महराज मलिक की पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तारी की तौसीक की है। पर्रा ने कहा, अगर स्पीकर का दफ्तर किसी मुंतखब नुमाइंदे के दिफा में सामने नहीं आता तो ये एक खतरनाक रिवायत को जन्म देता है। मामला किसी फर्द का नहीं बल्कि पूरे इदारे का है। स्पीकर को मेरे मौक़िफ़ की मुखालफत के बजाय उसकी तायीद करनी चाहिए थी। उन्होंने स्पीकर को वालिद जैसी शख्सियत करार देते हुए कहा कि उनके साथ किसी जाती इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं। असेंबली इजलासों के दौरान मैं उनके तरीक़ेकार से बहुत कुछ सीखा हूं। उन्होंने ऐवान में तनों को बरकरार रखा और मुख्तलिफ आवाजों को जगा दी, लेकिन बतौर मुहाफिज अराकीन असेंबली के हक में मौसर इकदाम भी इतना ही जरूरी है। वादी कश्मीर में जुमा को मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर हजरत बल दरगाह शरीफ में अकीदत व ईमान का बेमिसाल मंजर देखने को मिला, जहां करीब 1 लाख फर्जंदान तौहीद ने हाजिरी दी। डल झील के किनारे वाक़ा इस मुतबरक आस्ताने पर दूर नजदीक से अकीदतमंदों ने पहुंचकर न सिर्फ इज्तिमाई नमाज जुमा अदा की बल्कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस मोए मुबारक की पुरकैफ जियारत का शर्फ भी हासिल किया। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पीर के रोज निहायत जोश व खरोश से मनाई गई थी, उसके बाद आज जुमा के दिन एक बार फिर आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वालिहाना अकीदत के साथ हजरत बल पहुंचे और कुरान पाक की तिलावत, नातख्वानी और दुआओ मुनाजात के साथ अपनी आंखों को अश्कबार किया। मोमिनीन ने अपने अपने अहले खाना के लिए और पूरी दुनिया में अमन सुकून के कयाम के लिए दुआएं की। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर और साबिक वजीर आला डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि मुल्क में हिंदू और मुसलमान अमन सुकून और भाईचारे के साथ जिंदगी गुजारे, यही वक्त की अहम जरूरत है। उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि आज के इस बाबरकत दिन के मौके पर भी तारीखी जामा मस्जिद श्रीनगर बंद रखी गई, जो न सिर्फ मजहबी तौर पर बाइस दुख है बल्कि अवामी जज्बात को भी मजरूह करता है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने यह बात जुमा की नमाज हजरत बल में अदा करने के बाद सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कही। उन्होंने कहा कि हर जगह मुसलमानों को हिरासा किया जा रहा है। ये सूरत हाल न सिर्फ बाइस तशवीश है बल्कि समाजी हम आहंगी के लिए भी खतरा है। उनका मजीद कहना था कि हिंदू और मुसलमान सदियों से इस खित्ते में भाईचारे और अमन के साथ रहते आए हैं और यही रिवायत आगे भी कायम रहनी चाहिए। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस एन के चेयरमैन और वादी के खतीब अज़्म मिरवाइज उमर फारूक ने इल्जाम आयद किया है कि उन्हें एक बार फिर नजरबंद कर दिया गया और जामा मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुमा और मजलिस रहमतुल्लिल आलमीन में शिरकत की इजाजत नहीं दी गई। उन्होंने इस इकदाम को मजहबी उमूर में लगातार मुदाखलत करार देते हुए शदीद बरहमी का इजहार किया। मिरवाइज ने कहा कि मुझे आज इस मौके पर घर में महसूर कर दिया गया जब जामा मस्जिद में मजलिस रहमतुल्लिल आलमीन मुनक़िद हुई थी, जिसमें मुअत्तबर उलमाए किराम शरीक होने वाले थे। उनका कहना था कि हुकूमत पहले ही इंसानी और सियासी हुकूक को सलब कर चुकी है और अब मजहबी मामलात में मुसलसल मुदाखलत कर रही है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि यह मुदाखलत कभी हमें नजरबंद करने की सूरत में सामने आती है, कभी हमारी आवाज दबाने में, कभी हजरत बल में अशोका अलामत लगाने के मामले में, कभी मुस्लिम तकवीम की बुनियाद पर तातीलात में छेड़छाड़ करके और कभी मसाजिद में मजहबी इज्तिमात पर पाबंदियां लगाकर। काबिल जिक्र है कि गुज़श्ता जुमा को हजरत बल दरगाह में अशोका निशान वाली एक तख्ती को तोड़ फोड़ का निशाना बनाया गया था।
جس پر کئی سیاسی جماعتوں نے وقف بورڈ چیئرپرسن درخشان اندرابی پر مذہبی جذبات مجروح کرنے کا الزام عائد کیا اور ان کی برطرفی کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ سری نگر پولیس نے سول انتظامیہ اور فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کے تعاون سے شہر بھر میں گلے سڑے اور غیر معیاری گوشت کی فروخت کے خلاف ایک بڑی کارروائی کا آغاز کیا۔ یہ کارروائی عوامی شکایات اور صحت عامہ سے جڑے خدشات کے بعد عمل میں لائی گئی۔ ابتدائی کارروائی کے دوران پولیس نے مختلف علاقوں میں 6 FIR درج کی ہیں، جن میں تھانہ لال بازار، بیمنا، بٹمالو، صفا قدل، رام منشی باغ اور زکورہ شامل ہیں۔ ان مقدمات میں تعزیرات ہند کے دفعات 271، 272، 275 اور فوڈ سیفٹی ایکٹ کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں۔ پولیس کے مطابق خصوصی فلائنگ سکواڈ تشکیل دیا گیا ہے، جس میں ضلعی پولیس، سول انتظامیہ اور فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کے افسران شامل ہیں۔ یہ ٹیمیں شہر کے مختلف حصوں میں اچانک چھاپے مار کر گلے سڑے گوشت کو ضبط اور تلف کر رہی ہیں تاکہ کسی قسم کے صحت عامہ کے بحران کو روکا جا سکے۔ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے مہاراشٹر حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ سیلاب متاثرین کے لیے دی گئی 5 کروڑ روپے کی خطیر امداد نہ صرف مشکل کی اس گھڑی میں بڑی مدد ہے، بلکہ یہ اشارہ ہے کہ ملک کی ریاستیں ایک دوسرے کے دکھ درد میں برابر کی شریک ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسے اقدامات اتحاد، یکجہتی اور مشترکہ ذمہ داری کے جذبے کو مضبوط کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ مہاراشٹر حکومت کا یہ تعاون جموں کشمیر کے عوام کے لیے حوصلہ افزا ہے اور اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ مصیبت کی گھڑی میں پورا ملک ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہے۔ عمر عبداللہ نے اس موقع پر پدم شری ایوارڈ یافتہ اور پنجاب کیسری و ہند سماچار گروپ کے ایڈیٹر وجے چوپڑا کا بھی شکریہ ادا کیا، جنہوں نے متاثرہ خاندانوں کی مدد کے لیے 11 لاکھ روپے وزیر اعلیٰ ریلیف فنڈ میں عطیہ کیے۔ جموں کشمیر بورڈ آف اسکول ایجوکیشن نے اعلان کیا ہے کہ جماعت 10ویں اور 11ویں کے بائی اینول سالانہ پرائیویٹ 2025 کے جاری امتحانات آج یعنی 13 ستمبر سے حسب شیڈول دوبارہ شروع ہوں گے۔ امتحانی امیدواروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ امتحانی مراکز میں داخلے کے وقت اپنے ایڈمٹ کارڈ لازمی طور پر ساتھ رکھیں اور شناخت کے لیے حکام کو دکھائیں تاکہ اگر کسی علاقے میں پابندیاں یا رکاوٹیں ہوں تو انہیں کسی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ امتحانی مراکز کے انچارج سپرنٹینڈنٹس کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ امتحانات کے دوران پرامن اور محفوظ ماحول کو یقینی بنائیں۔ نیپال میں جاری سیاسی بدامنی کے دوران بھارتی زائرین کی ایک بس پر پتھراؤ کیا گیا جس میں متعدد مسافر زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ 9 ستمبر کو سوناولی کے قریب پیش آیا جو بھارت نیپال سرحد کے پاس واقع ہے۔ متاثرہ بس پشپتی ناتھ مندر میں درشن کے بعد 49 بھارتی سیاحوں کو واپس لے جا رہی تھی۔ بس ڈرائیور رامو نشاد کے مطابق اچانک مظاہرین نے بس کو گھیر کر پتھراؤ شروع کر دیا جس سے کھڑکیاں ٹوٹ گئیں اور خواتین اور بزرگ مسافر بھی زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو کاٹمنڈو کے ہسپتال منتقل کیا گیا جبکہ باقی مسافروں کو بھارتی سفارت خانے کی مدد سے خصوصی پرواز کے ذریعے وطن واپس بھیج دیا گیا۔ نیپال کی سابق چیف جسٹس سشیلا کرکی نے جمعہ کو عبوری وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھایا۔ یہ فیصلہ اس وقت سامنے آیا جب وزیر اعظم کے پی شرما اولی نے ملک گیر جنزی احتجاجی تحریک کے دباؤ میں مستعفی ہونے کا اعلان کیا۔ حلف برداری کی یہ تقریب صدارتی محل شیٹل نواس میں مقامی وقت کے مطابق رات 8:45 پر منعقد ہوئی جس میں اعلیٰ سیاسی اور سرکاری شخصیات نے شرکت کی۔ سشیلا کرکی نیپال کی پہلی خاتون چیف جسٹس رہ چکی ہیں اور اپنی غیر جانبداری، دیانتداری اور تاریخی عدالتی فیصلوں کے باعث ملک میں منفرد مقام رکھتی ہیں۔ 1979 میں وکالت سے آغاز کرنے والی کرکی نے 2007 میں سینئر ایڈوکیٹ کا درجہ حاصل کیا، 2009 میں سپریم کورٹ کی جج مقرر ہوئی اور جولائی 2016 سے جون 2017 تک چیف جسٹس کے طور پر خدمات انجام دی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان کی بطور عبوری وزیر اعظم تقرری عوام کے اعتماد کی عکاس ہے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے روسی صدر ولادیمیر پوتن کے ساتھ بڑھتی کشیدگی پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کا صبر تیزی سے ختم ہو رہا ہے اور اگر صورتحال میں بہتری نہ آئی تو امریکہ کو انتہائی سخت قدم اٹھانا پڑے گا۔ ایک ٹی وی انٹرویو میں ٹرمپ نے یوکرین تنازع اور روسی اقدامات پر کھل کر بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ سلسلہ ختم ہونے کے قریب ہے مگر اس میں دونوں کی مرضی شامل ہونی چاہیے۔ کبھی پوتن تیار نہیں ہوتے اور کبھی زیلنسکی، لیکن اب ہمیں بہت سخت موقف اپنانا پڑے گا۔ انہوں نے روسی ڈرونز کی پولینڈ کے قریب سرگرمیوں پر بھی تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ انہیں پولینڈ کے قریب ہونا نہیں چاہیے تھا۔ ادھر پولینڈ کی فوج نے تصدیق کی کہ روسی حملے کے دوران اس کی فضائیہ حدود میں داخل ہونے والے ڈرونز کو مار گرا گیا۔ یہ واقعہ نیٹو کی جانب سے پہلی بار جنگ شروع ہونے کے بعد کسی براہ راست فوجی رد عمل کی علامت ہے۔ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم آل ثانی نے اعلان کیا ہے کہ وہ امریکی حکام سے اہم ملاقات کریں گے تاکہ اسرائیلی فضائی حملے کے بعد پیدا ہونے والی سنگین صورتحال پر بات چیت کی جا سکے۔
یہ اعلان اس وقت سامنے آیا جب اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے رکن ممالک نے دوحہ میں حماس رہنماؤں پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ اسرائیلی افواج نے حال ہی میں قطر کے دارالحکومت میں ایک رہائشی علاقے کو نشانہ بنایا جس میں حماس کے متعدد ارکان ہلاک ہوئے، تاہم مذاکراتی وفد محفوظ رہا۔ اسرائیل نے اس کارروائی میں امریکہ سے فراہم کردہ F-35 اسٹیلتھ طیارے استعمال کیے جو ریڈار کی گرفت سے بچ نکلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی 13 سے 15 ستمبر تک 5 ریاستوں میزورم، منی پور، آسام، مغربی بنگال اور بہار کے اہم دورے پر روانہ ہوں گے، جہاں وہ مختلف شعبوں سے متعلق ترقیاتی اور بنیادی ڈھانچے کے منصوبوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھیں گے۔ وزیر اعظم کے دفتر کے مطابق اس 3 روزہ دورے کے دوران مجموعی طور پر 71,850 کروڑ روپے سے زائد کے منصوبوں پر پیش رفت ہوگی۔ پہلے مرحلے میں وزیر اعظم میزورم کے دارالحکومت ایزوال میں 9,000 کروڑ روپے سے زائد لاگت کے منصوبوں کا افتتاح کریں گے، جن میں ریلویز، سڑکیں، توانائی اور کھیلوں کے میدان میں بڑے پروجیکٹ شامل ہیں۔ اس موقع پر ایزول کو پہلی بار دہلی سے براہ راست راجدھانی ایکسپریس کے ذریعے جوڑنے کا اعلان بھی کیا جائے گا، جبکہ گوہاٹی اور کولکتہ کے لیے نئی ٹرین سروس کا آغاز بھی ہوگا۔ کانگریس کے رہنما اور لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی نے جمعہ کو کہا کہ منی پور میں طویل عرصے سے جاری بحران کے پیش نظر وزیر اعظم نریندر مودی کا آئندہ دورہ ایک خوش آئند قدم ہے۔ گجرات کے جوناگڑھ کے دورے کے دوران صحافیوں سے بات کرتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا منی پور میں مسئلہ کافی عرصے سے جاری ہے، یہ اچھی بات ہے کہ وہ اب وہاں جا رہے ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے اپنی پرانی تنقید کو دہراتے ہوئے ایک بار پھر موجودہ حکومت پر ووٹ چوری کا الزام لگایا اور کہا کہ ہریانہ اور مہاراشٹر اسمبلی انتخابات میں عوامی مینڈیٹ کو چرایا گیا۔ ان کے بقول ملک بھر میں لوگ ایک ہی بات کر رہے ہیں، ووٹ چور۔ پریس کلب آف کشمیر کے صدر سلیم پنڈت نے جموں کشمیر اور لداخ ہائی کورٹ کی اس ہدایت کا خیر مقدم کیا ہے جس میں یوٹی انتظامیہ کو کہا گیا ہے کہ پریس کلب آف کشمیر کی جانب سے متبادل عمارت کے دعوے پر مؤثر طریقے سے غور کیا جائے تاکہ ادارہ اپنی سرگرمیاں بغیر کسی رکاوٹ کے جاری رکھ سکے۔ سلیم پنڈت نے اپنے بیان میں کہا کہ عدالت عالیہ کا یہ فیصلہ صحافی برادری کے لیے ایک حوصلہ افزا قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ عرصے سے پریس کلب کی سرگرمیاں متوقف ہونے سے صحافیوں کو مشکلات کا سامنا تھا، تاہم عدالت کی ہدایت نے امید کی نئی کرن پیدا کی ہے کہ صحافیوں کے لیے جلد ہی ایک باقاعدہ جگہ مہیا ہوگی جہاں وہ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں احسن طریقے سے انجام دے سکیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پریس کلب صرف صحافیوں کا ادارہ نہیں بلکہ عوام اور انتظامیہ کے درمیان ایک پل کا کام کرتا ہے۔ یہاں مختلف مقاطب فکر کے لوگ اپنی رائے پیش کرتے ہیں اور عوامی مسائل اجاگر کیے جاتے ہیں، اس لیے اس ادارے کا فعال رہنا پورے معاشرے کے مفاد میں ہے۔ محکمہ موسمیات جموں کشمیر نے آنے والے دنوں کے لیے خوشگوار موسم کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد کے مطابق وادی اور جموں خطے میں 17 ستمبر تک دن کے اوقات میں دھوپ کھلی رہے گی اور شامیں ٹھنڈی اور پرسکون ہوں گی، جو بیرونی سرگرمیوں اور سفر کے لیے نہایت موزوں ثابت ہوں گی۔ ڈاکٹر مختار احمد نے کہا کہ اس دوران کسی بڑے موسمی نظام یا بارش کے امکانات نہیں ہیں، جس سے عوام اور سیاحوں کو حالیہ بارشوں اور سیلابی خدشات کے بعد خاصی راحت ملے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ موسمی حالات سیاحوں کے لیے بھی مثالی ہیں اور مقامی لوگوں کے لیے روزمرہ کے معمولات میں آسانی کا باعث بنیں گے۔ موسم کے اس خوشگوار سلسلے نے نہ صرف شہریوں کو اطمینان بخشا ہے بلکہ وادی میں سیاحتی سرگرمیوں کو بھی فروغ دینے کی امید پیدا کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا چاہتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔